आज ओवरसीज पाकिस्तानियों की ज़मीनों और प्लॉट्स पर कब्ज़ों की बहुत सारी स्टोरी सामने आ रही है। इस हवाले से हुकूमत क्या कर रही है और ओवरसीज पाकिस्तानियों को क्या क्या मुश्किलात उनका सामना करना पड़ रहा है। हमारे साथ इस वक्त ओवरसीज पाकिस्तानी इर्शा मलिक साहिबा मौजूद हैं। इर्शा, बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम को टाइम दिया। सबसे पहले तो मुझे ये बताइएगा कि आपके साथ बेसिकली क्या हुआ, आपने कब और कहाँ पर प्लॉट परचेज किया था, और उसके बाद क्या ऐसा प्रोसेस हुआ कि आपको ये पता चला कि आपके साथ पाकिस्तान में फ्रॉड हुआ है? बेसिकली मैंने यहाँ प्रॉपर्टी मेरी थी, खरीदे थे मेरे 2 अपार्टमेंट्स जो थे, एंड आई डिसाइडेड टू देन चेंज देम एंड बाय समथिंग एल्स। जब मैंने कुछ और खरीदा तो जो अगला प्रोसेस था वो पता चला कि उन्होंने मुझे फेक डॉक्यूमेंट्स दे दी। 1 साल बाद मुझे पता चला कि दीज वर फेक डॉक्यूमेंट्स। जब पता चला तो I started my first step towards fighting to get a contract basically. जब उन्होंने मुझे ये documents दिए, जब contract नहीं मिला, then I kept pleading them to give me the contract to sort this out. तो 8 महीने मैं यहाँ पाकिस्तान में रही उस वक्त, जब इनके साथ बात चलती रही मेरी but they weren't willing to cooperate. In the end फिर क्या हुआ, जून 2018 में in the end I did a FIR. जब FIR मैंने की तो उस वक्त क्या था, मेरा मसला जो था हल हो गया था पुलिस स्टेशन पे। मेरे साथ एक जिरगा बैठा था, इन्होंने एक्सेप्ट कर लिया था, बट आई डिडंट नो कि अंडरग्राउंड प्लान चल रहा है। उस वक्त क्या हुआ कि पुलिस वालों को एक लार्ज ह्यूज अमाउंट दी गई for this basically to bail this guy out, इसे छुड़वाने के लिए। ये लोग मुझे ले गए कचहरी जब लेके गए तो क्या हुआ, एफिडेविट उन्होंने उर्दू में लिखवाया और उनके अपने लोग थे, सारे पुलिस वाले थे, तो मुझे ये डर नहीं था कि मेरे साथ कोई फ्रॉड हो सकता है क्योंकि आई ट्रस्टेड द पुलिस। तो एफिडेविट उर्दू में लिखा गया, उसमें लिखा गया ही वाज अरेस्टेड बाय मिस्टेक। he wasn't arrested by mistake. उसमें लिखना चाहिए था उनको कि we are giving this property and she is releasing him. वो बाद में मुझे जब इंटरप्रेशन करके जब इन्होंने उस वक्त इंटरप्रेशन की थी मुझे यही बताया गया था कि we're writing, we're giving you this and you're bailing him out. तो एनीवे जब बाद में पता चला, जब वो टूट गया था, बाद में पता चला किसी ने मुझे वो एफिडेविट भेजा कोर्ट से ही निकाल के, क्योंकि वहाँ 5-6 मुजरिम हैं और सारे ही उस वक्त घूम रहे थे इर्द गिर्द। तो जब मुझे उन्होंने भेजा तो इस तरह ये तुमने क्या कर दिया, तो मैंने कहा मैंने क्या किया। इर्शा तो साहिबा, उधर से मुझे ये पता फेक चला। डॉक्यूमेंट्स तो ना हुए ना? एक इदारा डॉक्यूमेंट दे रहा है, अगर उस डॉक्यूमेंट में वो जो प्रॉपर्टी आपको दी जा रही है वो एलोकेशन ठीक तरह से नहीं हुई या वो आपको प्रॉपर्टी नहीं दी गई, तो इदारा अपना फेक डॉक्यूमेंट कैसे दे जी। सकता है? तो यानी उसको मुतनाज़ा आप कह सकते और हैं, किस तरह से हाउ यू उसको गेट टू नो जाली कि आप ये कैसे कह सकते फेक है? हैं? अम, जाली डॉक्यूमेंट्स ऐसे हैं कि they accepted themselves. उन्होंने खुद ही जब री इन्वेस्टिगेशन केस की हुई तो उन्होंने खुद ही कहा कि these are fake documents. So this is, यही मैं रिपीट कर रही हूँ उनके लफ्ज कि हमने ये डॉक्यूमेंट्स ही नहीं है सही। मेरा ख्याल है इरशा साहब, हम एक ब्रॉडर उसमें बात करते हैं। आप ये बताएं कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत आने के बाद, क्योंकि ज़ाहिर है ये जो आपका इंडिविजुअल केस है इसके तो अपने इफेक्ट्स होंगे, ये बताएं कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत आने के बाद ज़ाहिर है आप पाकिस्तान आई और आपको एक्सपेक्टेशंस भी थी, तो ये थोड़ा सा बताएं, क्योंकि जुल्फ़ी बुखारी साहब ने भी उसके बाद बड़े दावे किए और उन्होंने कहा कि हम ये कोशिशें कर रहे हैं, जल्दी केसेस चलेंगे। तो क्या आपको तब्दीली नज़र आई, कि कोई तब्दीली आपको नज़र आई ग्राउंड पे? इदारों ने कोऑपरेट किया, नहीं किया? केस किस तरह चला? किस लेवल पे आपने कोशिश की? कोई पीटीआई के लोगों से बात की? ओवरऑल ज़रा बात करते हैं कि क्या इस वक्त हो रहा है। अगर किसी का कोई मसला है, किसी को कोई शिकायत है, तो उसको किस तरह से हुकूमत और हुकूमती इदारे लेके चल रहे हैं? और जो स्टेप्स आपने फॉलो किए हैं, क्या उसमें अकोमोडेट किया गया प्रॉपरली? अच्छा, जब नई गवर्नमेंट में मैं आई और दिस स्टार्टेड इन 2016 में मेरा केस ये हुआ था मेरे साथ फ्रॉड। फिर मैं जब नई गवर्नमेंट आई तो आई वेंट टू सी जुल्फी बुखारी साहब, उनसे मैं मिलने गई थी जब, तो उस वक्त जुल्फी बुखारी साहब काफ़ी डिटरमिन्ड थे, ही वाज वेरी मोटिवेटेड, और उस वक्त उन्होंने मुझे यही कहा था, अपने जो पीएस को कहा था कि दिस इज
our first overseas case, تو یہ ہمیں ہر حال میں کرنا ہے. تو اس وقت کے بعد پھر جیسے ہینڈل ہوا سب کچھ, دن بدن ہر چیز ویک ہوتی گئی. اس کے باوجود میں نے انہیں بہت کالز کرتی رہی کہ ہیلپ می آؤٹ ہیئر, ہیلپ می آؤٹ ہیئر. ویری لیس واز ڈن. تو اس کے علاوہ جو ہے ہر ادارے میں اس وقت جب گورنمنٹ نئی فارم ہوئی تھی تھوڑا سا جذبہ تھا. میں نے دیکھا کہ ہاں جذبہ ہے اب کہ چینجز واقعی اوورسیز کے لیے آ جائیں گی. اب 3.5 سال آئی تھنک 3 سال ہو گئے, 3.5 سال کہہ لیں ہم کہ, لیکن نہیں, میں نے منسٹرز کو کانٹیکٹ کیا, ڈفرنٹ منسٹرز کو کانٹیکٹ کیا, کیونکہ پرائم منسٹر کا یہ ایک موٹیو تھا اوورسیز پاکستانیز. تو یعنی آپ کہنا یہ چاہ رہی ہیں, رسپانس نہیں ملا. آپ کہنا یہ چاہ رہی ہیں کہ گو کہ پچھلے دور حکومت میں آپ کا یہ پراپرٹی کا ایشو بنا, اور یہ بہت سے اوورسیز پاکستانیوں کا یہ قصہ ہے, کہانی ہے, ان کا یہ مسئلہ ہے, ہزاروں اوورسیز پاکستانیوں کا کہ وہ یہاں پر پراپرٹی خریدتے ہیں, ان کے ساتھ فراڈ ہوتا ہے. لیکن ہم بات یہ کر رہے ہیں ماریا اور عدیل وڈائی صاحب کہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ عمران خان صاحب, جن کو اوورسیز پاکستانیوں نے بہت زیادہ سپورٹ کیا تھا اور بڑے وعدے بھی تھے اوورسیز پاکستانیوں سے, اور آج بھی اگر آپ آج کی بات کریں تو پاکستان کے اندر لوگ شکایات کر رہے ہیں, شکوے کر رہے ہیں, اوورسیز پاکستانی آج بھی پرائم منسٹر عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں. بہت زیادہ نعرے تھے, بہت زیادہ دعوے تھے, اور سب سے بڑا مسئلہ اوورسیز پاکستانیوں کا ظاہر ہے یہی ہے. اور پھر آپ یہ بھی اوورسیز پاکستانیوں کو کہتے ہیں کہ آپ پاکستان میں آ کے انویسٹ کریں, آپ یہاں پہ پراپرٹیز خریدیں. لاہور کے ساتھ آپ پروجیکٹ شروع کرتے ہیں, آپ اور شہروں میں پروجیکٹ شروع کرتے ہیں, آپ اوورسیز پاکستانیوں کو سب سے پہلے کہتے ہیں. لیکن جو ارشا ملک صاحبہ کی بات ہم سن رہے ہیں, ان کے مطابق یہی ہے کہ جو اس حکومت سے اوورسیز پاکستانیوں کی ایکسپیکٹیشنز تھیں وہ پوری نہیں ہوئی, اور ادارے اس طرح سے کوآپریٹ نہیں کرتے. اور خاص طور پہ ماریا تھوڑا سا 1 منٹ اور دیجیے گا اس میں, بس 1 منٹ, کہ اس میں ہونا یہ چاہیے تھا کہ جو زلفی بخاری صاحب نے کہا تھا, اب وہ ظاہر ہے ان کو عہدے سے ریزائن کرنا پڑا جو ایک رنگ روڈ کا معاملہ آیا. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ آپ نے یہ کہا کہ آپ اسپیشل کورس بنائیں گے اوورسیز پاکستانیوں کے لیے, ان کے وہاں پر کیسز چلیں گے, روزانہ کی بنیاد پر چلیں گے. تو میرا خیال ہے اس پروگرام کے ذریعے ہم یہ ضرور کہیں گے کہ عمران خان صاحب آپ اوورسیز پاکستانیوں کے معاملے میں, اس معاملے پر ضرور کوئی کمیشن بنائیں, کوئی کمیٹی بنائیں, کوئی اپنے امپورٹنٹ لوگوں کو ذمہ داری دیں, کیونکہ اب اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ اس حوالے سے ہمت ہار رہے ہیں کہ عمران خان کے دور میں بھی ان کو انصاف نہیں مل رہا. میں ارشا جاننا چاہوں, ارشا مجھے بتائے گا کہ اس وقت آپ کا بیسکلی کیا مطالبہ ہے, آپ کی اس وقت بیسکلی کیا ڈیمانڈز ہیں؟ میری ڈیمانڈز پہلے تو تھی کہ اپنی تھی جب میں شروعات میں آئی تھی. اب آئی اسٹینڈ فور ایز این ایمبیسیڈر یو کین سے فار اوورسیز پاکستانیز. ابھی مجھے جو میں نے پٹیشن کیا تھا پی ایم کے نام کا, اور پھر ایک انٹرویو دیا تھا, وہ ورلڈ وائڈ چلا گیا. So I'm often getting approached by worldwide, USA سے, آسٹریلیا سے, UK سے, دبئی سے. میرے پاس ایکچولی کیسز موجود ہیں جنہوں نے مجھے اپنی بتائی ہوئی ہیں کہ یہ ہماری پرابلمس ہیں, تمہارے ساتھ کیا ہوا ہے اور ابھی تمہارا کس سٹیج پہ ہے. لیکن آفٹر لوکنگ ایٹ ایوری تھنگ ڈیپلی, آئی تھنک اوورسیز پاکستانیز ناؤ وی ڈیمانڈ کہ ہمیں ایک سالڈ فاؤنڈیشن چاہیے, ہر ادارے کو بیچ میں رکھ کے کہ we get justice. I speak up for all the overseas Pakistanis. Now this is absolutely not fair to how we have been treated. پلیٹفارمز ہیں, لیکن جس طرح سے امپلیمنٹیشن کی بات آتی ہے وہاں پر لیک ہو رہا ہے. بات تو کی جاتی ہے لیکن الٹیمیٹلی ریزلٹس اس طرح سے نہیں آتے. بہت شکریہ ارشا, آپ نے پروگرام کو ٹائم دیا.